अब आपको बताएं कि नामालूम मुश्तबा अफराद की तरफ से मारूफ समाजी रहनुमा और कारोबारी शख्सियत अयाज मेमन मोतीवाला को 2 रोज कबल मुबैना तौर पर अगवा करने की कोशिश नाकाम होने पर 2 सिक्योरिटी गार्ड्स को साथ ले जाने की सीसीटीवी फुटेज मंजर आम पर आ गई है। पुलिस सीसीटीवी फुटेज सामने आने के बावजूद वाक़े में मुलव्विस अफराद को ताहाल गिरफ्तार नहीं कर सकी। वाक़े की तफसीलात जानने के लिए हमने मारूफ कारोबारी शख्सियत अयाज मेमन मोतीवाला से राबता किया है। अयाज साहब, वाक़े के हवाले से हमें आगाह कीजिएगा और ये भी बताइएगा कि फुटेज सामने आने के बावजूद पुलिस अब तक मुल्जिमान को गिरफ्तार क्यों नहीं कर पाई। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया चैनल 5 का। अल्लाह ताला के फजलो करम से मैं महफूज हूँ, लेकिन ये वाक़या इस तरह था कि मेरा एक दोस्त है सिराज मेमन, उसकी दावत पर उसके घर गया था और वहां से वापसी पर मेरी गाड़ी के पीछे 2 गाड़ियां, एक काला वीगो डाला था और दूसरा कोरोला ग्रे मेटेलिक कलर जिसका नंबर था BAT240। उसमें असले से लैस सादा लिबास में और उन्होंने मास्क लगाए हुए थे और इस तरह से रोड पर मेरे पीछे अवामुन्नास और ट्रैफिक के दरमियान लगे। ये सीसीटीवी में आप देख सकते हैं कि जब मैं MA जिना रोड से वो पीछे लगे, इलेक्ट्रॉनिक मार्केट को उन्होंने रोकने की कोशिश की। बहरी बाजार पर जब ट्रैफिक जाम हुआ, मेरे गार्ड उतरे और वो रास्ता खुलवाने के लिए कि मैं निकल सकूं, तो मैं तो निकल गया, उन्होंने मेरे 2 गार्डों को अगवा कर लिया और मेरे गार्ड्स को अगवा करके ले गए। यानी रोड पर सीसीटीवी कैमरे और अवामुन्नास के दरमियान ये लिमाए फिक्रिया है कि मुझ जैसा मैं एक ताजिर समाजी रहनुमा हूँ, सोशल वर्क हूँ, 2.6 मिलियन मेरे फॉलोअर्स हैं, अवामी हुकूक के लिए काम करता हूँ और ये सब होने के बाद सीसीटीवी हासिल होने के बावजूद दरख्वास्त दे दी है थाने में, प्रेडी थाने में SHO शब्बीर को कि FIR काटी जाए, तो उन्होंने अब तक मुझसे कोई राब्ता ही नहीं किया है। यानी वो बिल्कुल मुतमईन है कि बस ये बच गए, तो मतलब अब इनसे पूछा भी ना जाए। तो इस पर मैं IG से DG रेंजर इनसे दरख्वास्त करूंगा कि बराए मेहरबानी इस वाक़े पर सख्ती से नोटिस लें। और मैं फिर यही कहूंगा, यह अगवा बराए तावान, यानी सादा मलबूस सरकारी लोग थे, कोई एजेंसी थी या कोई अगवाकार थे, इसका पता तो अनुनाफिज करने वाले इदारों ने लगाना है, सिंध पुलिस ने लगाना है, लेकिन वो मेरे ख्याल में अब तक उनकी कोई ऐसी काबिज नजर ही नहीं आई है। जी अच्छा, अयाज साहब, आप चूंकि समाजी कारकुन हैं और जाने माने जाते हैं, तो अगर आपके साथ इतना बड़ा हादसा हो गया है और आपके साथ पुलिस राब्ता नहीं कर रही, तो एक आम शहरी के साथ पुलिस किस तरह बर्ताव करती होगी? और फिर जो आपके 2 गार्ड्स जिन्हें आपने बताया कि अगवा कर लिया है, वो भी तो किसी के बेटे हैं, भाई हैं, और आप बता रहे हैं कि आपने थाने में FIR भी कटवाई है, उसके बावजूद कोई एक्शन क्यों नहीं लिया जा रहा? मैंने दरख्वास्त भेजी, SHO साहब ने लेने से इनकारी कर दी। यानी बात यह है, फिर वो TCS करवाई गई, यानी आला हुक्काम को बताने के लिए भी उनसे मतलब हाथ पैर जोड़े जा रहे हैं, लेकिन SHO प्रेडी साहब जो है वो इस पर मेरे ख्याल में कोई काम ही नहीं करना चाह रहे। जबकि मैं, दुनिया मुझे जानती है एज ए ज्वेलर, एज ए समाजी एक शख्स हूँ, नॉन पर्सन हूँ, लेकिन कोई गरीब शख्स जिसकी कोई मतलब हैसियत ना हो इस मुल्क में, उसका क्या हाल होता होगा। मैं तो इस पर सोचकर अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि मेरे रब, मुझे अपनी एजेंसी, अपने इदारों पर भरोसा है। लेकिन सिंध पुलिस की जानिब से SHO प्रेडी ने इस तरह से खामोशी इख्तियार की हुई है कि मुझे समझ नहीं आ रही कि उन्होंने इतने शवाहिद देने के बावजूद इस पर मुलजिमान को गिरफ्तार अभी तक क्यों नहीं किया। तो सर, फुटेज में तो जो मुल्जिमान हैं वो भागते हुए नजर आ रहे हैं, गाड़ी का नंबर भी आपने बता दिया है, तो उसके बावजूद भी उनकी जानिब से क्या कहा जा रहा है? क्या वो कार्रवाई नहीं करना चाहते या उनको ये लगता है कि खैर है, सिर्फ गार्ड ही तो अगवा हुए हैं, वो थोड़ा सा ठंडा हो रहे हैं, या मौजू को, इस सारी सिचुएशन को सीरियस ना लेने के पीछे कोई खास वजह आपको लग रही है? बस खास वजह ये हो गई कि मोतीवाला बच गया, अल्लाह ताला ने बचा लिया, अगवा तो हुआ नहीं। और जो अगवा बराए तावान के लिए आए हुए थे और वो गार्ड्स को ले गए और 1 घंटे बाद जो उन्होंने उनको छोड़ा, तो वो किस तरह छोड़ा, मोतीवाला ने अपने एफर्ट से छुड़वा दिया, सोशल मीडिया पे शोर हुआ, मीडिया ने खबरें की, तो ठीक है जी, मामला हो गया खत्म, अब रफा दफा इस चीज को खत्म करते हैं। बस शायद SHO प्रेडी ये सोच के खामोश बैठे हुए कि जो हुआ सो हुआ, कहाँ ढूंढने निकलेंगे मुलजिमान को पकड़ने के लिए। लेकिन गरीब का क्या हाल होता होगा? गरीब के लिए तो फिर कोई दरवाजा ही नहीं है। जब मुझ जैसा शख्स सुनवाई नहीं करवा पा रहा, तो फिर अल्लाह हाफिज है, बस अल्लाह खैर करे। वो हुक्म बाला से दरख्वास्त है, IG से, DIG से, DG रेंजर साहब से, कि इस चीज को देखें
اور یہ چیز میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کے امن و امان کے لیے تاجر برادری میں ایک خوف کی علامت بن جائے گی اگر اس پر کارروائی نہ کی گئی۔ بے شک سر، کراچی کے امن و امان کے لیے بہت ضروری ہے ہر شخص کو تحفظ دیا جائے، ہر شخص کے جان و مال کو تحفظ دیا جائے، اور ہم اپنی صحافتی ذمہ داری کو پورا کرتے ہوئے اس خبر کو چلا رہے ہیں، اور ہم بھی حکام بالا سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ خدارہ اس معاملے کو دیکھیں، کراچی اور کراچی کے وارث لاوارث نہیں ہیں۔ سر کیا کہیں گے آپ کہ اتنی ساری سچویشن ہو رہی ہے، کراچی میں امن و امان کی صورتحال اتنی خراب ہے، اب اگر ایک بندہ جو جانا مانا ہے اس کی سنوائی نہیں ہو رہی، تو ایسے میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک عام شہری کے ساتھ اگر کوئی حادثہ ہو جائے، اور پھر خاص طور پہ آپ نے اپنے گارڈز کا ذکر کیا، تو ان گارڈز کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے جا رہے، اور ان ظاہر سی باتیں ان کی فیملیز بھی پوچھتی ہوں گی، ایسے میں کیسے جواب دیں گے ان کو؟ دیکھیں، جب میرے پیچھے وہ لگے ہوئے تھے اسی دوران میں نے 15 کو اطلاع دی۔ 15 کے علاوہ میں نے ویڈیو بنا کر کے سوشل میڈیا پر بھی میری اپلوڈ ہوئی، شور مچا، چیزیں ہوئی، لیکن اس کے باوجود بھی آپ والی وہی بات کہ جب مجھ جیسے شخص پر ایک ایسا اٹیمپٹ ہوا اغوا برائے تاوان، اور پھر یہ پولیس کا کام ہے کہ وہ کوئی سرکاری لوگ تھے، وہ کوئی پرائیویٹ لوگ تھے، وہ اغوا کار تھے، ان کے کیا مقاصد تھے، وہ اسلحہ اتنا بڑا سڑک پر سادے لباس میں لے کے کیسے دندناتے پھر رہے تھے۔ وہاں پر میرے بوری بازار صدر میں سرکاری سطح پر بھی CCTV بڑے کیمرے لگے ہوئے، ان تک رسائی حاصل نہیں کی گئی، مجھ سے کوئی رابطہ نہیں کیا جا رہا پولیس کی جانب سے پریڈی، اور مطلب وہ اپنی مدد آپ کے تحت جو مجھ سے ہو سک رہا ہے، آپ جیسے صحافی حضرات سے ہو سک رہا ہے، چینل سے ہو سک رہا ہے، وہ میری آواز کو بلند کر رہے ہیں۔ لیکن میرے خیال میں اس ملک میں FIR کٹانے کے لیے یا کٹوانے کے لیے میں حادثے کا ہونا ضروری ہے، یعنی میں مر جاؤں یا اغوا ہو جاؤں یا تاوان دے کے آ جاؤں، میرے خیال میں تو ہی پولیس نے خواب خرگوشی سے جاگنا ہے، ورنہ پریڈی پولیس نے جو ہے میرے خیال میں اس پر یہی سخت رویہ، یا پتہ نہیں جو مجھے لینے آئے تھے تو سندھ پولیس ان تک پہنچنے میں گھبرا رہی ہے، یا یہ پریڈی پولیس جانا نہیں چاہ رہی، تو اس کے پیچھے کیا کار فرما ارادے ہیں، اس پر تو میں سمجھتا ہوں اعلیٰ حکام IG DIG DG رینجر صاحب یہی کچھ معلومات لے سکتے ہیں۔ باقی میں تو جتنا ہو سک رہا ہوں، میری جان کو خطرہ ہے، اور یہ کون لوگ ہیں، ان تک اگر پہنچ کر انہیں کیفر کردار تک نہیں پہنچایا، FIR کے بعد انہیں جیل تک نہیں پہنچایا، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اصل حقائق وہ دفن ہی ہو جائیں گے، اور اپنی مدد آپ کے تحت جب تک زندہ ہے سڑکوں پر ہم نکلیں گے۔ کراچی کی سڑکوں پر ابھی بھی ظلم اور جبر کا بازار گرم ہے، کراچی شہر کو لاوارث چھوڑ دیا گیا ہے۔ ایاز میمن موتی والا ہمارے ساتھ فون لائن پر موجود ہے۔ سر بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا۔